टीचर की इज्जत आज क्यों नहीं है? खुदा के लिए अपने आप को अप टू डेट कर। इस प्रोफेशन में रहते हुए भी किसी की इज्जत नहीं है ना, रिस्पेक्ट नहीं है, मेरी उसे हमदर्दी है, बड़ी हमदर्दी। अल्लाह ने मौका दिया इज्जत कमाने का और इज्जत ना कमाई। यार बाजार जाओ और खरीदारी के बगैर ही आ जाओ, बदकिस्मती है। खुशबू की दुकान में जाओ, खुशबू के बगैर आ जाओ, बदकिस्मती है। उस्ताद बनो और इज्जत ना कमाओ। आप वो टीचर हो, आपका मजाक उड़ता हो, छेड़ पड़ी हो, बच्चे बचते हो, अवॉइड करते हो, इसका मतलब है टीचर नहीं है। टीचर नहीं है। टीचर की सबसे बड़ी कमाई रिस्पेक्ट है, और उसकी रिस्पेक्ट होती है जो आप अप टू डेट है। क्या बोला? अपग्रेड करके अपने आप को अपडेट रखते हैं, अपग्रेड करता रहे अपने नॉलेज को। नंबर 2, याद रखिएगा, बच्चे उसकी रिस्पेक्ट करते हैं जो प्लान्ड प्रोएक्टिव लोग होते हैं, टीचर होते हैं। प्रोएक्टिव टीचर कौन है? मेरी ज़िंदगी के बेशुमार लेक्चर हैं जिसमें मैंने प्लानिंग कर लिया कि मैंने बातचीत क्या करनी है। कई ऐसे लेक्चर्स हैं जिसमें मैंने शॉर्ट नोट्स बना के रख लिए कहीं। ये आज का दिन आपके साथ 3 सवा 3 का टाइम था, मैंने पहले प्लानिंग सारी की। ये क्या है? ये पहले से तैयारी है। हमारा मसला ये है कि हम वैसे ही कैजुअल उठ के चले जाते हैं। जिस प्रोफेशन को आप कैजुअल ले रहे हैं ना, कभी इज्जत नहीं देगा। आप सीरियस लेना शुरू करें। ये प्रोफेशन जो है, इसमें प्लानिंग की ज़रूरत है, इसमें प्रोएक्टिवनेस की ज़रूरत है। एक दिन पहले तैयार होना, वक्त से पहले तैयार होना। नंबर 3, टीचर की इज्जत आज क्यों नहीं है? ये बड़ी गहरी बात मैं आपको बताऊँ। आपके सामने बैठा हुआ उसको जब ये महसूस होता है कि मैं इसका क्लाइंट हूँ, तो आपकी इज्जत नहीं करता। बड़ा मुश्किल है जब तक कि उसको आपका इखलास महसूस नहीं। बेशक कि हम इस प्रोफेशन से पैसे कमाते हैं, हमारा प्रोफेशन है, लेकिन जिस भी इंसान को सोचा जा सकता है इसको ख़रीदा जा सकता है। इसीलिए मैं कहता हूँ टीचिंग से ज़्यादा इसका जज्बा, इखलास ऊपर होना। उसको ये पता लग जाए इसका सब्जेक्ट, इसका नॉलेज तो शायद मुझे कहीं से मिल जाए, इसका जो मुखलस होना मैंने कहीं से नहीं खरीदा नहीं जा सकता, क्योंकि जो इसके पास नूर है, इल्म का नूर, वो खरीदा नहीं जा सकता। याद रखें, मुखलस उस्ताद की इज्जत होती है, सिर्फ उस्ताद की इज्जत नहीं होती। जो अपने प्रोफेशन से मुखलिस, जो अपने सब्जेक्ट से मुखलिस, जो आके कहता है कि यार मुझे तनख्वाह मिले ना मिले, मैंने फिर भी पढ़ाना। ये तनख्वाह छोटी चीज़ है, ये मौका बड़ी चीज़ है। अच्छा, मैं आपको बता दूं, ये दिल से आप एटीट्यूड करके देखिए। अगर ये आप में वाकई एटीट्यूड आ गया जो मैंने ये गिनवाया है, क्या डैम केयर अबाउट, कम आ रहे हैं ज़्यादा आ रहे हैं, पैसा पीछे पीछे भागता है, मैं आपको लिख के देने को तैयार हूं। जिस दिन ये वक्त आ जाए ना कि आपके यार मुझे परवाह ही नहीं है, थोड़े आते हैं ज़्यादा आते हैं, काम पीछे पीछे होता है, फिर आप दुनिया तरदे डालती है यार मुझे परवाह, वो इंतज़ार में खड़ी होती है यार हमें मिल जाए, हमें मौका मिल जाए। लेकिन जिस दिन बच्चे को पता लगता है मजबूर है, तो क्या होता है? वो रिस्पेक्ट नहीं। किसी मजबूर इंसान की इज्जत नहीं होती, आज़ाद इंसान की, जिसके पास फ्रीडम हो, हालात की कैद में स्टक ना हो, बल्कि क्या हो, उसके पास पूरा पूरा इख्तियार हो, वो जो करना चाहे या जैसे करना चाहे वैसे कर ले, तब इज्जत होती है। सो मेरी आप सबसे गुजारिश है, 3-4 काम कभी आप ना करें क्लास में या अपने करियर प्रोफेशन के अंदर। नंबर 1, उसको अपनी अर्निंग ना बताएं, ना बताएं, ना बताएं। वजह क्या है? वो आपको उसी कंपैरिजन में लेने लगते हैं। ये सोसाइटी है मटेरियलिस्टिक, इसमें जब भी मटेरियल से आप मेजर करेंगे ना, आपको इन्फीरियर फील होगा, मटेरियल इन्फीरियर। और जब भी आपको कोई इन्फीरियर फील करवाएगा, उसका नुकसान ही होगा, आपसे फ़ायदा नहीं ले सकेगा। यार एक टूटी ख़राब हो जाती है, प्लम्बर 200 रुपये लेके ठीक कर देते, लेकिन ना करे तो घर पानी पानी हो जाता है। वर्थ है ना उसके इल्म की। आप उसे 200 से कंपेयर ना करें, आप उस डैमेज से कंपेयर करें कि अगर वो टूटी ठीक ना करे तो कितना नुकसान होगा इससे। इसी तरह उस्ताद है, जब वो बता देता है कि मेरी तो इतनी को सैलरी है, आप अपनी सैलरी, अपनी कमाई, अपनी इनकम का तज़किरा खुदा के लिए बच्चों के सामने ना, ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, ताकि आपको इस पैमाने से मापा ही ना जाए। ये पैमाने ही गलत है। पैमाना ये ठीक है कि मेरे इतने शागिर्द यहाँ पर हैं अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे से इतना बच्चा पढ़ चुका है, इतनी दुनिया कामयाब हो चुकी है, इतने फलाने कॉलेज में, इतने मेडिकल कॉलेज, इतने यूनिवर्सिटी, ये तो ठीक है। लेकिन जब आप उसे मटेरियल गेन में लाएंगे तो क्या होगा? ये पैमाना आपको छोटा कर देगा उसका। नंबर 2, बच्चों को अपने मसले कभी ना बताएं। कि आप बच्चे को बताने लग पड़े हैं कि आजकल मेरे हालात ज़ाती ठीक नहीं हैं, या मेरे घर में कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, या औरत कह रही मेरा खामन बड़ा सख्त है कि बेटा जो कुसून पड़ा हुआ है कल ही पड़ा है। ये अगर आपने अपने मसले बताने शुरू कर दिए तो ये आप लिख लीजिएगा, वो बच्चा आपकी कभी इज्जत
مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جو پرائیویسی ہے نا، میں تو ویسی لائف میں بڑی ضروری ہے، استاد کے لیے پرائیویسی بہت ضروری ہے. مجھے بڑی دنیا کہتی ہے شاہ صاحب اپنی فیملی آپ ان کی ویڈیو بنوائیں، بچوں کو کہیں آ جائیں ویڈیوز بڑی ہے. میں ان کو اس مشکل میں نہیں لاتا، بڑی مشکل، یہ کیمرے کی لائف بڑی مشکل لائف، یہ لائم لائٹ بڑی مشکل لائف. یہ جب جو فیمس نہیں ہے وہ وش کرتا ہے میں ہو جاؤں، جو ہو چکا اس سے پوچھ کے وہ کہتا ہے یہ بڑا مشکل کہاں. لوگ ایک گیند نہیں خالی جانے دیتے. آپ کون نہیں کھا سکتے گاڑی میں بیٹھ کے، اس کی بھی ویڈیو بن کے اپلوڈ ہو جاتی ہے. یقین کریں آپ، مطلب میں ریئلٹی بتا رہا ہوں، ویری ڈیفیکلٹ ہو. آپ ہیرو ہیں بچوں کے، بچوں کا آئیڈیل کون ہے؟ آپ جو میری بہنیں بیٹھی سیکنڈ کریں گی، مائیں آ کے نہیں کہتی تسی کہو ساڈی سندا نہیں ہے. آپ سے کہتے ہیں باپ آ کے، ماں کے کہ جی آپ کہیں سر آپ کی سن لیں گے، ہماری تو سنتے نہیں ہیں. کیوں؟ آپ آئیڈیل ہیں ان کے. مجھے بتائیں اپنے آئیڈیل کے اگر مسئلے سارے پتہ ہوں تو آپ اس کو ورتھ نہیں دے سکتے. ہم اپنے آئیڈیل کو سپر مین سمجھتے ہیں. ہم اپنے آئیڈیل کو، وہ میتھ کا سوال حل کرتا ہے، ہمیں لگتا ہے وہ زندگی کے سارے مسئلے حل کر سکتے ہیں. یہ فیل ہونی چاہیے. جس سے امپریس کی فیل نہیں ہے نا، اس سے سیکھ نہیں سکتے. سو استاد کی عزت اس لیے نہیں ہوتی کہ اس کے ذاتی مسئلے سارے کے سارے آپ نشر کر دیں. نمبر 4، کبھی بھی اپنی مجبوری اور اپنا لالچ اور اپنا طمع ظاہر نہ کریں. نیور. اٹس اے سن کہ بچے کل سے نا انڈے ختم ہوئے گا، اگلے دن آدھی گلاس انڈے لے کے آئیں گے. یہ کئی لوگ کرتے ہیں، ان کو اندازہ نہیں ہوتا. اس وقت کہیں ایسے میں نے دیکھے مہربان بیچارے، ان کو اندازہ نہیں ہے اس طرح کے کاموں کا نقصان کیا ہوتا ہے. یہ وقتی طور پہ تو آپ کے بڑے کام ہو جاتے ہیں. یا میری کل سے موٹر سائیکل خراب ہے تو میں رات سے ہی دعا مانگ رہا ہوں کہ اللہ کو مجھے پک اینڈ ڈراپ کی سروس دے. اردو سے کہتا ہے سر میں دوں گا سر، آپ کی فلم کا ہیرو میں ہوں. سر یاد رکھیں خودداری سے بڑی کمائی کوئی کہ اپنے ٹانگوں پہ چل کے محنت کر کے خود کچھ کرنا، اپنے شاگرد پہ کبھی بوجھ نہ بنے. اس کو دینے والا بنے، اس سے لینے والے نہ بنے. نمبر 5، سر جب بھی آپ جو محنت کریں اس کا ریٹرن شاگرد سے چاہتے ہیں، آپ کی عزت نہیں کرے گا، ریٹرن اللہ سے چاہیں. میں کہتا ہوں ایون کہ ٹیچر اگر امید لگاتا ہے میری جو محنت ہے اس کا صلہ اسکول دے گا، میں آپ کو لکھ کے دے رہا ہوں نہیں دے سکتا. پرنسپل دے گا نہیں دے سکتا، مینجمنٹ نہیں دے گی، اللہ دے گا. یہ ہمارا یقین ہونا چاہیے کہ ہماری ساری ایفرٹ تگ و دو محنت کا اصل صلہ اللہ کے پاس ہے. ایک لمحے سوچیے گا 10 15 20 ہزار روپے کو بیٹا سیلری تو نہیں ہے. گھر میں کام کرنے والی بھی اتنا کوئی کما رہی ہوتی، ہم پڑھ لکھ کے پھر اتنا کماتے ہیں. یہ کمائی تو کوئی نہیں ہے، اس سے تو کمپیئر نہیں کیا جا سکتا. ہاں ایک چیز ہے جس کی وجہ سے ہمارا بڑا پرائڈ ہے، وہ ہے کنٹریبیوشن. وہ کہ ہمارے کام سے کوئی سیکھ رہا ہے، ہمارے علم سے کوئی منور ہو رہا ہے، ہمارے کام سے کسی کی زندگی بن رہی ہے. ایک بات یاد رکھیے گا، اگر آپ کے شاگرد کو یہ پتہ ہے نا کہ ہمارا استاد با کردار انسان نہیں ہے، بہت ضروری ہے. آج کا بڑا المیہ یہی ہے کہ ایک وہ حیاداری جو ایک اپنے شاگرد سے ہونی چاہیے. فرینڈ ہونا اور فرینڈلی بیہیویئر ہونے میں بڑا فرق ہوتا ہے. یہ بڑی ضروری چیز ہے. مثلا میں میرے بچوں کے ساتھ میرا فرینڈلی بیہیویئر ہے، بٹ میں ان کا فرینڈ نہیں ہوں. فرینڈ ان کے وہی ہیں جو 8ویں 9ویں میں پڑھتے ہیں، ان کے ساتھ میرا فرینڈلی بیہیویئر. ہم غلطی یہ کرتے ہیں، ہم ان کے فرینڈ بن جاتے ہیں. نسخہ میرا یاد رکھیے گا، جب بھی آپ بچے کے ساتھ فرینک ہوں گے آپ کی عزت ختم ہوگی. جس دن شاگرد نے کندھے پہ ہاتھ رکھے گا اور سناؤ جی، ختم ہو گیا، کام ختم ہو گیا. میں پرسنل ایکسپیرینس بتاؤں، آئی نیور الاؤ. میں اپنے کسی بھی شاگرد کے ساتھ کبھی پرسنل نہیں ہوں. 23 سال ہو گیا پڑھاتے ہوئے. نیور ڈو اٹ. یہ جو مرض سفر کر لے، کھا لے، پی لے، اٹھ لے، بیٹھ لے، پرسنل نہیں، یہ برابر نہیں ہو سکتا. اس کی وجہ میں استاد نہیں ہوں تو وہ شاگرد بھی نہیں ہے. میرا استاد رہنا سکھانے کے لیے بڑا ضروری ہے، وہ تبھی شاگرد رہے گا. کیونکہ اس پہ بڑا ایک اچھا جملہ واصف صاحب کا مجھے یاد آتا ہے. فرماتے ہیں اگر تم استاد ہو تو تمہاری کلاس ہونی چاہیے. یہ کلاس ہونی چاہیے، شاگردوں کی کلاس ہونی چاہیے. کچھ لوگ ماننے کہ ہمارا استاد ہونا یہ نہیں ہے کہ میں کھڑا ہوں اور آپ بیٹھے. نہیں، استاد ہونا ہے کچھ لوگ مانیں ہمارا استاد ہے، وہ کلاس ہے. ایڈمٹ کریں کچھ لوگ کہ یار ہم نے اس سے سیکھا ہے. یہ جو دنیا اس کے بارے میں کہتی ہے ہم نے اس سے بڑا کچھ سیکھا ہے، اس نے ہماری زندگی بدلی ہے، اس نے ہمارے لیے آسانیاں پیدا کی ہیں، اس سے ہم نے نالج لیا ہے، اس سے رستہ لی. یہ نشانی ہے ٹیچر. تو آپ سب سے گزارش ہے یہ 5-6 غلطی ہیں، یہ پلیز اوائڈ کریں. اگر یہ کریں گے تو رسپیکٹ نہیں ہے، پڑھانا بھی کوئی نہیں. یہ ہمارا بچے کے ساتھ جو برج ہے وہ رسپیکٹ کی وجہ سے.